ऑलवेज ऑलवेज तुम्हारी जबान पे ये जुमला रहना, फॉरगिव मी एंड माई पेरेंट्स, फॉरगिव मी एंड माई पेरेंट्स। अल्लाह तू मुझे माफ कर दे, मेरे माँ बाप को माफ कर दे। दोस्तों याद रखो, ये मीर मोहम्मद अली मूसवी की मजलिस में ये मेरा कंप्लीट मैसेज है कि जितनी तुम माफी मांगोगे अल्लाह तुम्हारे दर्जात को बुलंद करता रहेगा। एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले। और सबसे ज्यादा जो नीचे प्रॉब्लम आने वाला है वो गुनाही का प्रॉब्लम। सबसे ज्यादा जो नीचे प्रॉब्लम है जिन्होंने माफी नहीं मांगी। अब आपको मैं एक बात याद दिलाते, अल्लाह सारे मोमिनीन और मोमिनात को मुहिब्बान आले मोहम्मद को सलामत रख, मेरे मौला की सलामती के साथ। आधे घंटे के ऊपर मजलिस होगी, उसमें 45-50 मिनट्स में खत्म करना। आपको पता है आपने नमाज जनाजा कई अटेंड की है, अब जब करना अल्लाह सबको सलामत रखे, सलामत रखे। अगर खुदा न खास्ता अगर कोई मौका मिले नमाज जनाजा में, कितनी तकबीरें नमाज जनाजा में? 5 टाइम्स। मौलाना जो नमाज पढ़ाते हो 5 टाइम्स तकबीरें पढ़ाते, 5th तकबीर पे नमाज खत्म हो जाती। 4th तकबीर जब होती, पहली 4थी तकबीर जब मौलाना कहते अल्लाह अकबर, और जब ये उनका पूरी वो दुआ खत्म होती, बिफोर 5th तकबीर, बिफोर 5वां अल्लाह अकबर जो बोलेंगे वो, जिस पे नमाज खत्म हो रही है, 3 दफा बोलते हैं अफ़ो अफ़ो अफ़ो। व्हाट डज इट मीन? व्हाट डज इट मीन? मैया सामने, हजारों लोग पीछे नमाज पढ़ रहे, मौलवी सामने से बोल रहा पुकार के अफ़ो अफ़ो अफ़ो। क्या मतलब है इसका? अल्लाह प्लीज फॉरगिव हिम, प्लीज फॉरगिव हिम, प्लीज फॉरगिव हिम। मैं तो प्लीज मैं बोल रहा, फॉरगिव हिम, फॉरगिव हिम, फॉरगिव हिम। माफ कर दे, माफ कर दे, माफ कर दे। सोचो, लहद में जाने से पहले दुआ क्या है? लहद में लिटाने से पहले दुआ क्या है? कि अल्लाह तो इसको माफ कर दे। इतनी बड़ी इबादत है ये। सारी तुम्हारी इबादतों का, सारी इबादतों का जो निचोड़ है वो अफ़ो है, अस्तगफार। वो माफी मांगो, वो अपने वालिदैन के लिए कर, अल्लाह तो मेरे माँ बाप को माफ कर दे, मेरे माँ बाप को माफ कर। तुम जितनी दफा बोलोगे अल्लाह उतनी रहमत नाजिल करेगा। जितनी दफा तुम वालिदैन के लिए इस्तगफार करोगे तो अल्लाह तुम्हारे गुनाह भी माफ करेगा, तुम्हारे माँ बाप। और गुनाह माफ होने का मतलब क्या होता? नीचे होता क्या गुनाह जब माफ होता? खुदा ना खास्ता, लाख बार खुदा ना खास्ता कोई तकलीफ में नीचे, हमको नहीं मालूम, वी डोंट नो, कुछ नहीं मालूम है हमको। हम एक दफा बाप को लिटाते हैं नीचे, बड़े आराम के साथ भी कम बैक। आप इंसाफ से बोलो, इंसाफ से बोलो। गलत बोल रहा, बाप को लिटाया, बेटा प्लीज मेरी तरफ देखो, लुक एट मी, लुक एट मी। लिटाता है सब बाप को, मां को, बेटा लिटा दिया नीचे। यहां पे मेरे मौला अली अलैहिस्सलाम का जुमला है। मेरा मौला बोलता है कि उस लम्हे से डरो, इबरत लो। मौला बोलते हैं इबरत लो, इबरत लो, इबरत लो। इमाम अली बोलते, मैं नहीं बोल रहा। मेरे मौला बोलते हैं कि इबरत लो, जब तुम्हारा बेटा तुमको लिटाएगा और पीठ बता के बाहर आ जाएगा, टर्न करेगा, अपने बैक को बताएगा तुमको, हिल कम अप, ऊपर आ जाएगा। तुम नीचे से पुकारोगे, तुम नीचे से आवाज दोगे कि मेरे बेटे मुझे अकेला मत छोड़, ओ माई सन, ओ माई सन, डोंट लीव मी अलोन, डोंट लीव मी अलोन। तुम्हारी आवाज उसके कानों तक नहीं आएगी। ये मेरे मौला का जुमला है। तुम पुकारोगे, तुम्हारी आवाज उसके कानों तक। अब मेरी तरफ देखो, प्लीज प्लीज बोल रहा, लुक एट मी, लुक एट मी। जब बेटा बाहर आता है, ब्रांडेड ड्रेस पहना हुआ है, कीमती लिबास है, एक्सपेंसिव पैंट है, एक्सपेंसिव शर्ट है, जब बाप को नीचे लिटाया तो थोड़ी सी डस्ट, खाक उसके कपड़ों पे आ गई। एक्सपेंसिव ड्रेस है ना, तो आप देखो इस तरह झटक देता, इस तरह सारी अपने जिस्म पे जो खाक है, थोड़ी सी डस्ट जो तुम्हारे ट्राउजर के ऊपर, शर्ट के ऊपर आ गई, तुम इस तरह झटक के खड़े हो जाते। और दूसरा लम्हा आता, सेकंड आता, दूसरे लम्हे में तुम अपने हाथों से मन और टन्स ऑफ खाक अपने बाप पे डाल देते, बाप पे डाल देते। ये सबके साथ होने वाला है। नीचे से बाप पुकार रहा,
کہ وہ میرے بیٹے اتنا اندھیرا ہو رہا, او میرے لال پلیز ڈونٹ پٹ اٹ, وہ ڈالتے رہتا. اب وہاں پہ اگر تم نے افو کیا, وہاں اگر بیٹے نے دعا کی پلیز میرے اللہ بحق محمد والے محمد تم میرے ماں باپ کو بخش دے, ہم بولتے ہیں وہ بد نصیب لڑکا ہے یا لڑکی ہے جو اپنے ماں باپ کے لیے دعا نہیں کرتا. اس لیے کہ پورا بچپن, پلیز غور سے سنو, پورا بچپنا پیدا ہوئے جب سے جب تک تمہارے ماں باپ زندہ تھے, انہوں نے ایک ہی دعا کی تھی کہ اللہ میرے بچے کو سلامت رکھ, ہر بلا ہر مصیبت سے بچا لے. ماں نے بھی دعا کی تھی, باپ نے بھی یہی دعا کرتے. ولادت سے لے کے ولادت سے پہلے جیسے ہی شکم مادر میں تم آئے, ماں کے پیٹ میں تم آئے, ماں کی بھی ایک ہی دعا, باپ کی بھی ایک ہی دعا, اللہ صحت کے ساتھ تم مجھے اولاد دے. اور جب اولاد ملتی اس نے ولادت سے لے کے جب تک ماں باپ زندہ رہتے ایک ہی دعا کرتے رہتے کہ پروردگار تو میرے ماں باپ میری اولاد کو سلامت رکھ, میرے بیٹے کو میری بیٹی کو میرے بچوں کو سلامت رکھ. وہ پوری زندگی دعا دیتی چلی گئی. کیا تمہارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ان کی مغفرت کی دعا کرو؟ What I'm saying, اتنا وقت نہیں ہے ہمارے پاس کہ ہم اپنے والد رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, یہ تعویذ بنا لو, یہاں پہ تعویذ بنا لو, ہمیشہ قنوت میں پڑھو اللہ تو میرے ماں باپ پہ رحم کر, اللہ تو میرے ماں باپ پہ رحم کر, جیسا انہوں نے بچپنے میں ہمارے پر رحم کیا. یاد رکھو اگر تمہاری ماں تمہارا باپ دیندار نہیں ہوتے تو تم عزاداری حسین کبھی نہیں کرتے. اگر آج میں ذکر حسین کر رہا, اگر آج مصائب مولا حسین پڑھ رہا یا مجلس پڑھ رہا تو صرف اور صرف جسٹ بیکاز آف مائی مدر اینڈ مائی فادر. باپ نے حلال کھلایا, ماں نے پاکیزہ طریقے سے پالا, تو آج میری زبان پہ یا علی بھی آیا یا حسین بھی آیا. ہم یہ ریئلائز کر رہے ہیں. کبھی زندگی میں ڈیپینڈنٹ مت سمجھو اپنے والدین کو, بوجھ مت سمجھو. always think, always pray. even اگر تمہاری ماں تمہارے باپ ویجیٹیبل ہو جائیں, میں کیا بول رہا یار, اللہ سب کے ماں باپ کو سلامت رکھ, اللہ تو سب کے ماں باپ کو سلامت رکھ, صحت ہاتھ اور پیر میں طاقت کے ساتھ رکھ. خدا نہ خواستہ, لاکھ بار خدا نہ خواستہ, تمہارا باپ پڑا ہوا ہے, تمہاری ماں پڑی ہوئی ہے, اس وقت بھی تم ویجیٹیبل نہیں, اس وقت بھی تم یہ نہیں سوچنا کہ یہ بوجھ ہے. اللہ معاف کر دے, اللہ تو معاف کر دے. وہ رحمت تھی جو تمہارے گھر کے اندر تھی, ہر بلا ٹکرا کے چلی جاتی. ماں باپ کی دعا تو نس ہے معصوم کی. کربلا میں مولا حسین نے پیغام دیا جناب لیلا کے ذریعے کہ لیلا سنو, تم دعا کرو, امام حسین زمانے کا امام ہے, حجت خدا ہے, زمین اور آسمان کا مالک ہے. وہ حسین آدھا گھر لٹ گیا, پورا گھر لٹ گیا, اس کے بعد بھی ہم کو دس دے رہا کہ دیکھو اپنی ماں کے سٹیٹس کو سمجھو کہ کیا سٹیٹس ہے. کہا تم دعا کرو, میں نے سنا. حسین کہہ رہے حسین راوی ہے اور کوئی راوی نہیں ہے. میں نے اپنے نانا سے سنا کہ ماں کی دعا بیٹے کے حق میں قبول. اب اس سے زیادہ کیا چاہیے؟